अस्सलाम वालेकुम। मोहम्मद अज़हर सिद्दीक अपने प्रोग्राम पॉलिटिकल डायरीज़ के साथ हाजिर खिदमत है। तस्वीर आवाज़ थोड़ी सी ज़रा कम हो तो बर्दाश्त कीजिएगा। इस वक्त सफ़र कर रहा हूँ लंदन से मैनचेस्टर का। रास्ते में ये इंटरव्यू थोड़ा सा रिकॉर्ड किया है, जो प्रोग्राम रिकॉर्ड किया है इसका सेकंड पोर्शन में आप सरदार लतीफ़ खोसा के साथ मेरी जो गुफ्तगू हुई उसका सेकंड पोर्शन आप देखेंगे आज। लेकिन चीज़ें बहुत तेज़ी से आगे चल रही हैं, बहुत तेज़ी से आगे बढ़ रही हैं। अब रह कुछ नहीं किया। ये वजह ये है कि इलेक्शन जो डिले करने का मकसद था और जो हमारी कोर्टों से मोहर भी लग गई वो अब नज़र आ रहा है सामने कि इलेक्शन का जो प्रोसेस, जो नोटिफिकेशन या शेड्यूल जारी होना था उसको डिले इसलिए किया गया, मज़ीद टाइम दिया गया। और मज़ीद आपने देखा कि कराची में भी जलसा नहीं हो दिया गया। पूरे पाकिस्तान के अंदर जिस तरह से वर्कर को उठाया जा रहा है वो मकसद क्या, डराना धमका रहा है। और यहाँ खामोशी समझ से बात आता रहा है। क्यों हमारी सुप्रीम कोर्ट या जजेस हमारे, क्या लोग कहते हैं सोए हुए हैं, पता नहीं सोए हुए हैं या नहीं हुए, लेकिन बुनियादी हकूक़ के तहफ़्फ़ुज़ में हमारी जो सुप्रीम कोर्ट है वो पीछे जा चुकी है। इमरान खान साहब की जो पटिशन जो दायर की सरदार लतीफ़ खोसा से भी अनफोर्स्ड जो जबरी गुमशुदगियाँ थी उसके बारे में एतराज़ लगा दिया गया यानी। और दूसरा आपने वो देखा जनरल फैज़ वाला मामला, कोई एतराज़ नहीं लगा और फॉरेन कोर्ट के अंदर पटिशन पे सवाल तो पैदा होंगे हमें। और आपको पता है कि जो ह्यूमन राइट का सेल था वो भी बंद कर दिया गया। पहले आर्टिकल 184(3) की पावर को कर्टेल कर दिया गया तो सवाल बड़े उठ रहे हैं। इसीलिए मैंने एक सवाल उठाया था कि जनाब हाईकोर्ट के जो बेंचेस हैं वो चीफ जस्टिस क्यों बनाए। वो जिस तरह यहाँ इख्तियार इस्तेमाल, इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जिस तरह चीफ जस्टिस आमिर फारूक साहब ने इख्तियार इस्तेमाल किया या लाहौर हाई कोर्ट या बाकी हाई कोर्ट्स के हवाले से, वो सारी चीज़ें आप लोगों के सामने मौजूद है और रिकॉर्ड का हिस्सा है। लेकिन तो कोई नहीं सोया, कोई नहीं इसमें जागा, कोई एक्शन नहीं लिया गया और उसी तरह ही हो रहा है। मखसूस बेंचेस में केस लगते हैं और आपके सामने इंसाफ नहीं। देखिए नवाज शरीफ और इमरान खान केस में ज़मीन आसमान का फ़र्क है। नवाज शरीफ के केसेस में करप्शन और करप्ट प्रैक्टिसेस, बाकी सब लोगों में नैब के हवाले से। इमरान खान के क्या केसेस हैं, 200 केसेस हैं। बाकी लोगों को क्या उठाया जा रहा है, घर से उठाया जा रहा है। एक 9 मई के वाक़े को बेस बनाकर, ठीक है जो लोग साथ शामिल हैं उनके साथ बिल्कुल आप जो भी तरीक़ाकार करना है, लेकिन उसमें मुझे एतराज़ात मौजूद हैं कि आपने एक केस से ज़मानत हो, दूसरे पकड़ लें, दूसरे तीसरे पकड़ लें, ये भी एक रवैया चल रहा है। और यहाँ हमारी कोर्टों की बेबसी नजर आती है। बुनियादी हक का तहफ़्फ़ुज़ जो है इनकी ड्यूटी है, लेकिन ये ड्यूटी कामयाब नहीं हो सकी है, ये ज़हन में रख लीजिएगा। एक और सवाल जिसमें मैंने बात करनी है, निगरान वज़ीर-ए-आला जो सरहद हैं वो इंतकाल कर गए और आइन खामोश है। आइन 224(224)(a) को अगर पढ़ कर देख लें तो अपना निगरान हुकूमत जो है ना, अजीब सा कॉन्सेप्ट है, तबाही कर दी है 18वीं तरमीम ने। 18वीं तरमीम में बहुत सी तबाही हुई है, मैं इसमें पहले भी बात चुका हूँ। इलेक्शन कमीशन का जो तरीक़ाकार जाने वाला आने वाला, फिर आप ये देखिए, और ये निगरान हुकूमतें भी इन्होंने इस निज़ाम का सत्यानाश कर दिया है। 90 दिन की वायलेशन, आइन टूट चुका है और इतनी दफ़ा आइन टूट चुका है और कोई इस आइन को बचाने वाला है ही नहीं है। सुप्रीम कोर्ट ने जो फैसला दिया है उसमें बहुत सी अगलात हैं, बहुत जो सवाल हैं अहम, उसका जवाब नहीं दिया गया। उसका जवाब कौन देगा ये मैं नहीं कुछ भी कह सकता, लेकिन आप अंदाज़ा लगा सकते हैं क्या हालात है। अब बड़ी मज़ेदार बात हो चुकी है कि ये निगरान वज़ीर-ए-आला लगना कैसे है। अब वैसे तो लगाने का इख्तियार गवर्नर के पास मौजूद है, लेकिन ये गवर्नर अपने तय नहीं लगा सकता, ये नाम देने होते हैं। आपको पता है ये ऑटोमेटिक इनकी मुशावरत हुई वज़ीर-ए-आला KPK की और अपोजिशन लीडर की, उन दोनों को मुशावरत को सामने रख के तैनात कर दिया गया। अब क्या होगा, और जब आप याद रखिएगा, जब निगरान वज़ीर-ए-आला या वज़ारत उज़्मा में कोई भी आ जाए, जब जाए तो पूरी काबीना तहलील हो जाती है, यानी पीछे कुछ नहीं रह जाता। तो यहाँ भी यही हुआ है कि यहाँ पीछे भी कुछ रह नहीं गया है। अब यहाँ क्या होगा, सदर पाकिस्तान आपके सामने, और सदर पाकिस्तान ने जो बातें कह दी मैं दोहराना नहीं चाहता। उन्होंने आइन और कानून और सदर ने जितना कुछ कहना था बातों ही बातों में आपको इतना कुछ बता दिया है। तो इस पे अमल करना चाह रहे हैं। सदर के उहदे पर इल्ज़ाम लगते रहे, अपना चीफ जस्टिस जनाब जस्टिस उमर अता बिंदयाल और बाकी चीफ जस्टिस पे इल्ज़ाम लगाते रहे। तो अभी जो सवाल है आप लोगों के सामने, अब तो जस्टिस काजी फायद ईसा के दौर के बारे में खुल के बातें होना शुरू हो चुकी हुई हैं। फैसला आपने करना है और इसमें भी मामला लगता है सुप्रीम कोर्ट के सामने जाएगा। वैसे इलेक्शन कमीशन का रोल यहाँ निगरान काबीना में तैनात करने के हवाले से होगा, चूँकि अल्टीमेट जो पावर दी हुई है वो इलेक्शन कमीशन को। मैं खुद जान के नहीं कुछ बता रहा, हालत में कुछ ऑटोमेटिकली छोड़ रहा हूँ। मुस्लिम लीग नून की पोजीशन बहुत बुरी है, कैंडिडेट उनको इस तरह मिल नहीं रहे, लेवल प्लेइंग फील्ड का उनकी ख्वाहिश पूरी हो चुकी है और पूरी गलियों में जो है ना मिर्ज़ा यार जो है ना वो अकेला फिर रहा है। गलियाँ सूची अपना बिल्कुल खामोशी हो चुकी है और उसमें एक ही पार्टी को लेवल प्लेइंग फील्ड के नाम पे उनको तो अपना फील्डिंग प्ले करने के लिए
ग्राउंड ही नहीं जा रही, लेवल तो बात की बातें है ना। और इलेक्शन कमीशन खामोश तमाशाई बना हुआ बैठा हुआ है। चले अब चलते हैं सदार लतीफ़ खोसा साहब के साथ, तो गुफ्तगू मेरी हुई सुनिएगा। आपने पहला सेशन हमारा सदार लतीफ़ खोसा साहब के साथ देख लिया है, और अभी हमारा ये सेकंड सेशन और बड़ा अहम सेशन है। इसलिए अहम सेशन है, वो जो साइफर का केस इसको बुनियाद बनाकर इमरान खान साहब को ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट, पता नहीं गद्दार, पता नहीं क्या क्या कुछ, आज इसके बखिए उधेड़ने लगे हैं आपके सामने सदार लतीफ़ खोसा साहब, और जो कि फौजदारी कानून में उस्ताद माने जाते हैं, बारीक बीनियाँ बड़ी बेहतर तरीके से, जैसे आपने तोशा खाना में तो देख लिया, और वो साफ सा है, अपील भी अब मंजूर हो जानी है, सारा कुछ आपने वो सारा देख लिया। आज ज़रा पूछते हैं खोसा साहब, एक बात तो बड़ी वाज़ेह हो गई, उन दिनों जब ये साइफर वाला मामला चल रहा था तो वज़ीर आज़म हाउस काफ़ी आना जाना था, और इमरान खान साहब की बहादरी है जो कि तहरीकी अदम एतमाद 28 तारीख को टेबल हुई थी, 27 को जब वो साइफर लहराया उन्होंने तो असेंबलियाँ तहलील कर सकते थे, उनके पास ये सारी चीज़ें डिस्कस भी हुई, मेरा वो ट्वीट भी रिकॉर्ड का हिस्सा है। लेकिन उन्होंने रिस्क लिया। रिस्क क्या लिया? उन्होंने साइफर बताया पूरी कौम को, और आप तो कहते हैं कि साजिश बताई है, तो साजिश बताने वाले को पकड़ के अंदर धर लिया है। आप मुख्तसर पहले बात, फिर हम कानूनी बात पे आते हैं, आप क्या समझते हैं साइफर केस है क्या? देखिए, मेरे ख्याल में बनाने वालों को शर्म आनी चाहिए जिन्होंने ये केस बनाया। साइफर ये है कि एक डोनाल्ड लू जो असिस्टेंट सेक्रेटरी है साउथ एशियन अफेयर्स का अमेरिका की हुकूमत में, वो असद मजीद हमारे एम्बेसडर को कहता है कि अगर आपने इमरान खान को अदम एतमाद के ज़रिए वज़ीर आज़म से रुखसत कर दिया तो वो आपको अमेरिका माफ़ कर देगा। यानी आप अंदाज़ा करें, आप गुलाम हैं ना, आपको अमेरिका माफ़ कर देगा। तो ये है साइफर बुनियादी तौर पर। और जाहिर है कि जब ये एक साइफर आता है, फॉरेन मिनिस्ट्री में आता है, वो कोडेड होता है, उसको रिमूव तो किया जा सकता ही नहीं है। उसका वो जो है डी कोड करके एक ट्रांसक्रिप्ट में उसका जो है तर्जुमा किया जाता है या उसको नकल मारी जाती है, उस कागज़ को आप कहते हैं। और वो गया काबीना की पास गया, काबीना की जो आपकी कमेटी थी, नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल की कमेटी जो काबीना की थी, उसमें वज़ीर आज़म इमरान खान के अलावा वज़ीर जो है दिफा और दूसरे सीनियर वज़रा के अलावा चारों सरबराहान अस्करी क़यादत के, यानी आर्मी चीफ, एयर चीफ, नेवल चीफ, DGISI, ये सारे उसमें जो है मौजूद होते हैं। अब ये उसका सारा जो है अहाता करते हैं और कहते हैं कि ये ब्लैटेंट इंटरफेरेंस इनटू द अफेयर्स ऑफ पाकिस्तान है, यानी शदीद मुदाखलत है पाकिस्तान के अंदरूनी। इसीलिए डिमार्श करते हैं, स्ट्रॉन्ग डिमार्श लिखा जाए इसका। डिमार्श फिर वो एक डिप्लोमेटिक लैंग्वेज में ये आपको फॉरेन मिनिस्ट्री के ज़रिए उनको एक तंबीह की जाती है, शदीद किस्म का एहतजाज किया जाता है हुकूमत की जानिब से, एहतजाज किया गया। अब उसके बाद जो है हमने डोनाल्ड लू का हुक्म के ग़ुलामी करते हुए खान साहब को जो है रुखसत कर दिया नो कॉन्फिडेंस के ज़रिए। अब शहबाज शरीफ साहब वज़ीर आज़म बन जाते हैं, फिर काबीना की नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल की मीटिंग बुलाई जाती है। उसको शायद उनकी ख्याल था कि अब वज़ीर आज़म बदल गया, हुकूमत बदल गई है, तो इसको कोई इस्तेमाल कर सकेंगे। और फिर असद मजीद एम्बेसडर को बुलाया गया उस नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल, उसमें शहबाज शरीफ वज़ीर आज़म था, ख्वाजा आसिफ वज़ीर दिफा था और उनके दूसरे सीनियर वज़रा, और फिर चारों ये सेकंड मीटिंग की बात कर रहा हूँ। इसमें फिर वही चारों यानी आर्मी चीफ, नेवल चीफ, एयर चीफ और DGISI फिर मौजूद थे। फिर उससे पूछा गया, बल्कि ग्रिल किया गया कि यही देखो लफ्ज़ इसमें बदल तो नहीं है। उसने कहा नहीं, यही मुझे जो है उसने डोनाल्ड लू ने कहा था
اور میں نے وہی کیبل کر کے سائفر کر کے تو پاکستان کی ایمبیسی کو بھیج دیا, پاکستان کی فارن منسٹری کو بھیج دیا. انہوں نے پھر اس کا تصدیق کیا کہ یہ ایگزیکٹلی یہی ہے. پھر انہوں نے اس کا اعادہ کیا کہ باقی یہ ہمارے شدید مداخلت ہے پاکستان کے اندرونی معاملات میں, اور ٹھیک لکھا گیا ہے ڈیموٹ جو ہے. اور اسی کو پھر پرائم منسٹر شہباز شریف جا کے اسمبلی میں کہتا ہے کہ ہاں جی یہ جو ہے یہ صحیح ہے, سائفر کا متن جو ہے یہ صحیح طور پر کیا گیا اور یہ انٹرفیئرنس ہے. لیکن اس پر رائڈر ایک لگاتا ہے کہ یہ پاکستان سازش نہیں کی گئی ہے امریکہ کی جانب سے. اب سازش اندھے کو بھی نظر آ رہا ہے سازش اور کیا ہوتی ہے. اگر آپ پاکستان کے وزیر اعظم کو اس کی عملداری کرتے ہوئے نکال دیتے ہو تو سازش تو نظر آ گئی امریکہ کی. اور یہ پہلی دفعہ امریکہ نے کی ہے. جب شہید ذوالفقار علی بھٹو کو ہینری کسنگر نے کہا کہ تم ایٹم بم بنانا بھٹو بند کر دو ورنہ تمہیں عبرت کا نشان بنائیں گے. We will eat grass and will not compromise. اور بھٹو صاحب نے راجہ بازار پنڈی میں وہ لہرایا تھا, سائفر لہرایا تھا باقاعدہ, اور انہوں نے قوم کو بتایا تھا. دیکھیں میں سمجھتا ہوں کہ یہ اگر آپ حلف دیکھیں پرائم منسٹر کا, باقی وزیروں کے حلف میں یہ ہے کہ اگر امور مملکت کے دوران ان کے سامنے کوئی چیز آئے گی یا لائی جائے گی تو وہ وزیر اعظم کے بغیر حکم کے اس کی کسی کو ڈسکلوز نہیں کریں گے. لیکن وزیر اعظم کے اوپر یہ قدغن نہیں ہے. وزیر اعظم اپنا خود یہ فیصلہ کر سکتا ہے کہ کیا میں نے یہ جو سائفر میرے پاس آئی ہے, اطلاع آئی ہے, کیا میں اس کو کسی کے ساتھ شیئر کروں, قوم کے ساتھ شیئر کروں یا نہ کروں, قومی مفاد میں ہے یا نہیں ہے. یہ وزیر اعظم کی خالصتاً ثوابدید ہے. یس, ایز دی چیف ایگزیکٹو آف پاکستان, ایز دی لیڈر آف دی ہاؤس, یہ اس کا حلف میں لکھا ہوا ہے, حلف میں. اور پھر انہوں نے اگر یہ بات قوم کو شیئر نہیں کرے گا تو کیا کرے گا, تو پھر میں ملک کی سالمیت داؤ پہ لگی ہے. اسی لیے یہ اس نے اگر نہ کرتا تو کوتاہی ہوتی. اگر وزیر اعظم یہ شیئر نہ کرتا قوم کے ساتھ تو یہ اس کا کوتاہی ہوتی, اور یہ پھر کما حقوق وہ اپنا فرائض منصبی ادا کرنے میں تساہل کا برتا جاتا. لیکن اس نے یہ کیا ہے. جب مجھے بتائیں ایک اور چیز دیکھیں کہ اس میں یہ آفیشیل سیکرٹ ایکٹ 1923 کی بات کر رہے ہیں. آفیشیل سیکرٹ ایکٹ 1923 سامراجی برطانیہ نے غلام رکھنے کے لیے آپ کے جو ہے ہندوستانیوں کو غلام رکھنے کے لیے یہ قانون بنایا تھا. وار لائک سچویشن اس میں آ گئی بعد میں 1857 کا پختہ ہوا تھا, انہیں پتا تھا کہ کیسے روکنی ہے کئی معاملات. اب کیا ہم وہی قانون جو سامراجی غلامی کے لیے تھا, کیا ہم 25 کروڑ عوام کو غلام رکھنے کے لیے آزاد پاکستان وہی قانون استعمال کر رہا ہے؟ اس کو ذرا سوچیں. یہ بہت دور کی بات آپ نے کہی ہے, میں آپ کو بتا رہا ہوں, بہت دور کی بات کہی. یہ قانون ہی جو آفیشیل سیکرٹ ایکٹ ہے 1923 کا, یہ بدنیتی کا قانون تھا, غلام رکھنے کا قانون تھا, سامراجی قوتوں کا قانون تھا. آزاد خود مختار پاکستان میں یہ کیا 25 کروڑ عوام کو غلام رکھنے کے لیے استعمال کیا جا رہا ہے. پھر دیکھیں کہ اس میں کون سے دفاع کو جو ہے خطرے پہ ڈالا گیا ہے. کیا سیکرٹ ہے, کیا کوئی ایٹامک سیکرٹ ہے جو ہے یہ کسی دشمن کے, یا نقشے دیتے ہوئے پکڑے گئے, یا ملک کے راز بیچتے ہوئے. یعنی وہ راز تو وہ بیچتے رہے نا معذرت کے ساتھ. اور نریندر مودی جب آتا ہے آگے گلبھوشن یادو اور روگ آرمی کا لفظ جو استعمال کرتے رہے ہیں وہ تو لہراتے پھر رہے ہیں. مجھے آپ ٹیکنیکل سوال کی طرف آتے ہیں. استغاثہ جو اس کا دائر کیا ہے گورنمنٹ سیکرٹری نے, وہ سیکرٹری ریٹائر ہو گیا بعد میں. اچھا, پھر اس کے اندر اپنا کابینہ کی میٹنگ, پھر آفیشیل سیکرٹ ایکٹ کا سیکشن 5 اور 9 میں جو ترامیم کی ماضی سے اطلاق. آپ نہیں سمجھتے کہ جس نے یہ مقدمہ درج کیا ہے اس کے خلاف مقدمہ بنتا ہے؟ دیکھیں جہاں تک تعلق ہے یہ جو آپ ترامیم کی بات کر رہے ہیں, 2
सेक्शन 5 और 9 5 और 9 में की गई और आर्मी एक्ट में की गई, ये दोनों तरामीम जो हैं सदर पाकिस्तान आरिफ अलवी साहब ने बबांग दोहल कहा है कि मैंने इसकी मंजूरी नहीं दी है, नहीं दी है, और ये बदनीयती से मेरे अमले ने उसको रोके रखा है। बिल्कुल सही। अच्छा, बाहर के वो हाई कोर्ट में और सुप्रीम कोर्ट में वो अंडर चैलेंज है, वो कानून है ही नहीं, सिरे से नापैद है, नॉन एग्जिस्टेंट है वो। लेकिन जब मैंने इसको बहस किया तो मैंने पहले ही उसको कहा चीफ जस्टिस आमिर फारूक को कि जरा पूछ लें क्या इसका इतलाक करते हैं, क्योंकि इसमें पोजेशन को इसमें किया गया है, उसमें पोजेशन का लफ्ज नहीं था। अच्छा, इसमें पोजेशन का लफ्ज, अच्छा इसमें पोजेशन किया गया है, पोजेशन उसमें नहीं था, ओरिजिनल 1923 के एक्ट में नहीं था पोजेशन का लफ्ज। तो पोजेशन तो बाद में किया, ये तो उन्होंने यही कहा, मैंने कहा आर्टिकल 12 कानून आइन का जो है आर्टिकल 12 कहता है कि उसी दिन जो कानून है सजा जजा उससे मुतजाविज नहीं हो सकती, बिल्कुल ऐसा ही, और कोई कानून रिट्रोस्पेक्टिव पीनल कॉन्सिक्वेंस से नहीं नाफिज किया जा सकता, ये आर्टिकल 12 आइन का कहता है। तो इसके मुतसादिम तो कोई चीज, कोई कानून बन ही नहीं सकता है। आर्टिकल 8 में वो वॉइड है, वॉइड है। तो उन्होंने कहा प्रोसिक्यूटर ने कि जी हम इसका इतलाक नहीं कर रहे इस केस पर। तो फिर तो केस ही खत्म हो गया। अच्छा, अब यही मैंने कहा कि फिर तो केस ही खत्म हो गया बाहर क्या। लेकिन बदकिस्मती देखिएगा कि जब हुक्म लिखा गया फैसले में तो ये इसका जिक्र नहीं किया गया। तो मैं समझता हूँ कि ये एक दिन भी ऐसे कानून के तहत जो है इमरान खान को अंदर रखना, ये 25 करोड़ अवाम की गैरत और हमीयत का जनाजा निकालने के बड़े लफ्ज के हैं आपने। अच्छा, आखिर में जो इस सारे मामले में साइफर तो आपने इख्तिसार के साथ दिया, केस ही कोई नहीं है, खत्म हुआ केस, इसमें है ही कुछ नहीं, नोबडी का, और नजर यही आ रहा है। तो ये शहादतों में बैठ के, अच्छा 2 सवाल बड़े मजेदार हैं, मेरे बैठे बड़े ज़हन में आया। एक तो ये बताया गया है कि ये साइफर बाहर लहराने से ताल्लुकात मुतासर हो सकते हैं, यानी ये फौजदारी कानून में ये हो सकता का कॉन्सेप्ट भी, ये भी कोई नवाज शरीफ जूरिस्प्रूडेंस है या कोई नई जूरिस्प्रूडेंस है? देखिए, ये स्पेक्युलेटिव जो आउटरीच है, इसका कोई जवाब फौजदारी जुर्म है तो जुर्म ही नहीं है ये नहीं, मगर इसमें क्या ताल्लुकात खराब हो गए। जहाँ तक ताल्लुक है अमेरिका के, ये आप अमेरिका की ज़रा सारी तारीख और पाकिस्तान की देख लें। आप अमेरिका की गोद में चले गए, गुलामी चले गए। आपने उसामा बिन लादेन वाली जो थी वो आपने अपने खाते में लेकर आपने रशिया को जो है क्रम्बल करा, अमेरिका की गेम खेलकर आपने अपनी वॉर उसको बना दिया। 80,000 बंदा आपने शहीद करवाया उसमें। फिर 9/11 आता है, 9/11 का आप देख लेंगे मुशर्रफ किस तरह से लंबा पड़ के तो सारा कुछ पाकिस्तान की जो है वो सरजमीन दे देता है और उस पर क्या कुछ करता है। तो हमने तो ये बदकिस्मती से ये किया है, और अब IMF की जो डिक्टेशन ले रहे हैं, ये 5th जनरेशन वॉर है आपकी। ये गुलामी का एक और अंदाज है। अब बराह रास्त आपके मुल्क पर हमला करने की जरूरत नहीं है, ये तरीका, ये आसान तरीका आ गया। अब आपको हुकूमत को जो है कमजोर करने का, फ्रैक्चर्ड सोसाइटी बनाने का, जितने आप देखें फ्रैक्चर्ड जहाँ भी सोसाइटी होगी वो वल्नरेबल होती है, और वहाँ पर आप देखें कि किस तरह से अमेरिका या साम्राज्यी कुव्वतें आके पेनिट्रेट मुदाखलत करती हैं और उसको खोखला करके आप अपना ज़रा इस्लामी दुनिया। नहीं, आपने नेशनल सिक्योरिटी कंप्रोमाइज कर दी, सारा कुछ। आखिरी सवाल इसका, गवाह ना आए, साइफर है नहीं, मिनट्स ऑफ मीटिंग है नहीं, ये लूडो खेल रहे हैं हम, ये जरा है, यानी क्या कहेंगे आप इसको? ये भी फौजदारी कानून में मेरा ख्याल है आपने ऐसा ट्रायल तो कोई नहीं देखा होगा जो ये हो रहा है। देखें, ये पहले शुरू हुआ आजम खान के साथ, वो जो एक कॉन्वर्सेशन वीडियो ऑडियो चली, वो ऑडियो वीडियो मैंने चैलेंज कर रखी है और अदालत आलिया बड़ा सख्त उसका नोटिस ले रही है। उन्होंने कहा है किस कानून के तहत आप किसी की ये जो है फ़ोन टेपिंग करते हो या ऑडियो वायरल करते हो, ये ज़रा समझा दें किस कानून के तहत करते हो, और अगर कानून नहीं है तो फिर इसकी सज़ा उसको होनी चाहिए, ना कि आप इसको इस्तेमाल करें बतौर कानूनी शहादत के।
سو انہوں نے پریکٹیکلی اس کو جو کنورسیشن جو تھی پرائم منسٹر ہاؤس کی جو سو کالڈ تھی، اگرچہ ہمارا یہ کیس ہے کہ یہ کٹ اینڈ پیسٹ کر کے اور یہ انہوں نے ڈاکٹر کر کے فراڈ کر کے انہوں نے جو ہے بنائی ہے، مینیپولیٹڈ ہے، لیکن بنیادی طور پر یہ ہے کہ یہ غیر اخلاقی نہیں ہے، غیر قانونی بھی ہے، اور اگر قانونی جواز نہیں ہے تو قابل مواخذہ ہے ان لوگوں نے جنہوں نے یہ سارا کچھ کیا ہے. تو اس پر ہے. پھر دیکھیں کہ یہ اعظم خان کو اٹھا کر یہ بڑا اہم سوال ہے، اس کے پرچے ہو رہے ہیں. میں میں نے یہ اعتزاز حسن پٹیشنر ہے اور میں ان کا وکیل ہوں. ہم نے سپریم کورٹ میں یہ بھی نازش کر رکھی ہے کہ جناب یہ ڈسپیئرڈ پرسنز اور یہ مسنگ پرسنز، یہ کیا مذاق اس ملک کے ساتھ ہو رہا ہے کہ 3-3 4-4 مہینے اس کو اٹھا کر لے جاتے ہیں اور پھر جب وہ واپس آتا ہے اس کی سارے خانوادہ جو ہے وہ متجسس ہوتا ہے اور وہ ملتمس ہوتا ہے عدالتوں سے کہ آ کر جو ہے ان کو برآمد کیجیے گا، اور ہائی کورٹ ایشو کر رہی ہے اور نوٹسز کر رہی ہے وغیرہ وغیرہ. وہ آتا ہے تو وہ کہتا ہے چلا کاٹنے میں چلا گیا تھا، اور وہ پریس کانفرنس یا ٹی وی چینل اور کمال ہے یار. ویسے کوئی دوسرا آتا ہے تو وہ کہتا ہے میں سکون ڈھونڈنے کے لیے چلا گیا تھا. یہ مذاق اس ملک سے جو ہے کھلواڑ کیا جا رہا ہے اور یہ آزادی کو سلب کیا جا رہا ہے، بنیادی حقوق سے متصادم ہے یہ چیزیں. اور ایک کمیشن ہائی پاورڈ بنایا جائے سپریم کورٹ کے جج کی سربراہی میں، یہ آپ نے پریئر کی ہوئی ہے اس میں. انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ ہم اس کو منطقی نتیجے تک پہنچائیں گے. وہ بھی سائفر والا بھی اور یہ سارے کیسز انشاءاللہ منطقی نتیجے تک پہنچیں گے اور ہم ان کو سمیش کر کے رکھ دیں گے انشاءاللہ. آپ نے بہت زبردست خوشی دے دی ہے. آپ عمران خان صاحب کو ہمارے سامنے کب آتا دیکھ رہے ہیں باہر؟ میرے خیال میں تو اس کو اندر بھی نہیں رہنا چاہیے، لیکن جب میں نے بات کی ہے اس نے کہا مجھے سارے پاکستان کی جیلیں بھی پھرا لیں. یہ تو لیڈر ہے. میں آپ کو بتا رہا ہوں، اس نے کہا کہ یہ 2 مہینے جو میں بابا صلاح اندر ہوں، مجھے 1000 گنا میری اسپریچول، مینٹل اور فزیکل میری جو ہے کیپیسٹی 1000 گنا بڑھ گئی ہے، اور نہ میں ان سے ڈیل کرنے والا ہوں نہ میں ملک سے باہر جانے والا ہوں. سو میں صحیح آزادی عوام کو دلا کے ہی رہوں گا انشاءاللہ، چاہے میری جان کیوں نہ چلی جائے. تو وہ بہت مضبوط اعصاب کا ہے، وہ ماشاءاللہ ان بادشاہ سلامت کی طرح ڈیل کر کے ضرور محل میں نہیں چلا جائے گا اور بعد میں برآمد ہو جائے گا ڈیل کر کے. یہ ان میں سے نہیں ہے عمران خان. البتہ جو میں نے کہا تھا کہ میں بھٹو کی طرح اس کو لہد میں نہیں اترنے دوں گا، جب میں نے ان کا وہ کیس کیا تھا رزاق شر والا جو کوئٹہ والا کیس تھا، اور وہ بڑی کامیابی ہے آپ کی. یہ الحمدللہ بہت بڑی کامیابی ہے الحمدللہ. وہ ہم نے بڑا ڈٹ کے کیا اور پورے سپریم کورٹ کے 2-3 بینچز کے پاس لگا اور انہوں نے ایک چیز کا احاطہ کر کے انہوں نے کہا یہ اعانت بنتی کیسے ہے. 107 تعزیرات پاکستان، ذرا پڑھ کے تو دیکھیں اس کو کیسے بنتا ہے. کہہ دینے سے تو نہیں ہے نا. اس کی 3 انگریڈینٹس ہیں، ایک میں بھی فال نہیں کرتا ہے کہ آپ عمران کو جو ہے اعانت میں کہتے ہیں کہ مرتکب ہے. تو وہ ہم نے جو ہے سپریم کورٹ سے وہ الحمدللہ. بڑا شکر، بہت شکریہ آپ کا کوچ صاحب، آپ کا تشریف لانے کا. پروگرام تقریباً ہم ختم کر رہے ہیں. باری باری صرف ایک منٹ کے جو دوست ہمارے سارے احباب آئے ہیں، باری باری ذرا آصف بٹ صاحب کوچ صاحب کے بارے میں جلدی ذرا. جی کوچ صاحب، میں چھوٹا سا سوال معصومانہ سا کرنا چاہتا ہوں کہ آپ نے سیاسی طور پر، آئینی طور پر پاکستان کی، آپ کے پاس وہ ایکسپیرینس ہے کہ آپ نے کافی حکومتیں آتے اور جاتے دیکھا. آپ نے بھٹو صاحب کی حکومت بھی دیکھی، سیفر بھی دیکھا. میرا یہ معصومانہ سوال ہے کہ اس وقت پاکستان کے سیاسی اور آئینی اور اس کے علاوہ جو الیکشن ہو رہا ہے، اس میں آپ کیا دیکھ رہے ہیں؟ کیا ہمیں الیکشن میں حصہ لینے کی اجازت ملے گی؟ کیا ہمارا انتخابی نشان بلا ہوگا؟ کیا خان صاحب پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین رہیں گے؟ اس کے متعلق تھوڑا سا آپ ہمیں دیکھیں. بالکل مجھے کوئی اس میں شائبہ نہیں ہے کہ 8 فروری کو الیکشن ہونے جا رہا ہے. یہ سپریم کورٹ نے اس وقت جو ڈائریکشن دی ہے اور جو کنسنسس سے ہوا ہے صدر پاکستان کی تجلیل کی الیکشن کمیشن نے تضحیق کی
ان کو بنیادی ریاستی آداب سے بھی جو ہے مبرہ جواب دیا گیا صدر پاکستان کو، اور ملنے سے انکار کر دیا جب انہوں نے مشاورت کے لیے بلایا تھا، کیونکہ یہ صدر کا آئینی استحقاق ہے تاریخ دینا۔ مگر بہرکیف پھر مجبور کیا سپریم کورٹ نے کہ الیکشن کمیشن کو کہ جاؤ صدر سے جا کے مشاورت کرو اور تاریخ متعین کرو، اور انہوں نے 11 دی تھی فیبری، لیکن صدر نے جو ہے کہا کہ جنوری کے آخر میں کریں، مگر پھر کنسنسس جو ہوا 8 تاریخ پر ہوا فیبری کا، تو 8 تاریخ پر فیبری کی تاریخ متعین ہوئی ہے۔ سو مجھے کوئی شائبہ نہیں الیکشن ہوگا۔ لیول پلینگ فیلڈ نہیں دی آج تک، نہ کبھی کسی کو دی ہے، کسی لیول پہ بھی الیکشن میں بدقسمتی سے یہ نہیں ہوا ہے، اب بھی نہیں ہونے جا رہا۔ اب لیکن آج وہ سوشل میڈیا اتنا وائبرنٹ ہے، اتنا طاقتور ہے، اور ماشاءاللہ اس وقت لوگ اتنے زیادہ اویئر ان کو جو آ گئی ہے کہ وہ بہت مستعدی سے الیکشن لڑنا پڑے گا، اور خان صاحب کے یہ ذہن میں ہے کہ وہ ہر سیٹ پر الیکشن لڑیں گے، بلے کا نشان بھی ہوگا بیلٹ پیپر پر، اس کے بغیر الیکشن ہو ہی نہیں سکتا، کیونکہ باقی تو سارے پی ڈی ایم ایک طرف ہیں، اس کا مطلب کیا وہ آپس میں لڑیں گے، اس الیکشن کو کوئی بھی نہیں مانے گا، تو اس لیے بلے کا نشان بھی ہوگا، اور خان صاحب ہی قیادت کریں گے اپنی پارٹی کی، اور اس کا متبادل نہیں ہے کوئی۔ پی ٹی آئی عمران خان ہے، اس لیے یہ تو چھوڑ دیں کہ پی ٹی آئی کا کوئی اور جو ہے سربراہ ہوگا، عمران خان اس پی ٹی آئی، سیدھی سی بات ہے، وہی ورکرز کو بہت زیادہ اٹریکٹ کرتے ہیں، اور وہی جو ہے اس کی قیادت کریں گے، اور الیکشن بھی ہوگا، لیکن یہ پکڑ بالکل ہوگی، اور لیول پلینگ فیلڈ نہیں ہوگا۔ اب اسی لیے خان صاحب نے کہا ہے کہ وکلاء کو یا ان پڑھے لکھے لوگوں کو دیں جو ان کے پریشر میں نہ آئے کسی طور پر بھی، اس لیے جو کینڈیڈیٹ ہوگا اس کا کورنگ کینڈیڈیٹ بھی مضبوط ہوگا، اس کا پروپوزر اور سیکنڈر بھی مضبوط ہوگا، اور ان کو جو ہے ریزسٹنٹ ہوں گے ہر قسم کے، وہ بلٹ پروف والا ہر حلقے پر جو ہے یہ الیکشن لڑیں گے، اور یہ جو ماشاءاللہ پی ڈی ایم ہے ان کی ضمانتیں ضبط ہوں گی، آپ دیکھیں گے ان کے ذرا غم و غصے کا جو لیول ہے لوگوں کا اتنا انتہا پر ہے اس وقت، اور ان کے غیظ و غضب جو ان پر نازل ہونا ہے نا پی ڈی ایم پر عوام کا، آپ دیکھتے رہ جائیں گے۔ بھٹو والا وہ 70 والا سین آئے گا کہ اس وقت بھی کھمبے کو بھی اس نے ٹکٹ دی تھی تو وہ جیت گیا تھا، کوئی امیر آدمی، کوئی رئیس آدمی، کوئی گدی نشین، کوئی سرمایہ دار ان کے پاس ان کے ساتھ نہیں تھا، اور آپ نے دیکھا وہ۔ اور مجیب الرحمان نے جب بنگلہ دیش جب آخری الیکشن ہوا تھا 1970 کا، تو 172 میں سے 171 سیٹیں جیتا تھا، 171 ایم این ایز بنے تھے، اور آپ کو پتہ ہے کون تھے؟ وکیل تھے اور پرائیویٹ اسکولوں کے ٹیچر تھے۔ اس نے لوور مڈل کلاس کے تمام ان لوگوں کو جو ہے ٹکٹیں دی تھی، اور وہ سارے کے سارے جیتے تھے۔ یہ تاریخ دہرانے جا رہی ہے۔ جی آپ نے وہ ساری گفتگو سن لی ہے، میں اجازت چاہتا ہوں۔ السلام علیکم، اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد۔